तीन बौने और सौतेली माँ। आपने अपने बचपन में सौतेली माँ के किस्से तो सुने होंगे, जो अपने सौतेले बच्चों से काम कराती हैं और उन पर जुल्म करती हैं। बस ये कहानी भी सौतेली माँ और सौतेले बच्चों के रिश्ते से ताल्लुक़ रखती है। बहुत दूर क्लाइड हिल पर पीटर नामी एक ताजिर रहता था। पीटर की एक बीवी, एक बेटा जेरेमी और बेटी सेलिन थी। वो सब एक खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे थे, लेकिन खुशी के दिन बहुत थोड़े थे। पीटर की बीवी बीमार रहने लगी और जल्दी दुनिया से गुजर गई। अब बच्चों की और घर की सारी जिम्मेदारी पीटर पर थी। कुछ साल तो पीटर ने बच्चों को संभाला और अब बच्चे भी थोड़े बड़े हो गए थे। पीटर को लगा कि अब वो अकेले बच्चों की परवरिश नहीं कर सकता, इसलिए समैंथा नामी एक खातून से पीटर शादी कर लेता है। बच्चों, ये तुम्हारी माँ है, आओ इनसे मिलो। जेरेमी और सेलिन दोनों अपने लिए सौतेली माँ देखकर हक्का बक्का रह जाते हैं। अब बच्चों की तरह इन दोनों ने भी जालिम सौतेली माँ के किस्से सुन रखे थे, इसलिए पहले दिन ही दोनों समैंथा को परेशान करने का फैसला कर चुके थे। सेलिन बेटा, ये आपने क्या गंदगी कर रखी है? ऐसे भी कोई काम करता है? मैं तो ऐसे ही काम करती हूँ मामा। सेलिन, तुमको अपना रूम साफ करना चाहिए, इतनी गंदगी में रहना अच्छी बात नहीं होती। आपको अभी आए हुए हमारे घर में 1 महीना ही हुआ है और आप हम पर हुक्म चलाने लगी। नहीं सेलिन, मैं आप पर हुक्म नहीं चला रही। अच्छा ठीक है, मैं ही साफ़ कर देती हूँ रूम। जेरेमी बेटा, क्या आप मेरी हेल्प करेंगे? मुझे ऊपर रखा हुआ पेन चाहिए, आप ऊपर चढ़कर उतार दें। मॉम, आपको लगता है कि आप मेरे साथ नौकरों के जैसा सलूक करेंगी और मैं आपका कहना मानूंगा? हरगिज़ नहीं, अपना काम आप खुद करें। नहीं जेरेमी, ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा ठीक है, मैं खुद ही कर लेती हूँ। जेरेमी और सेलिन कभी समैंथा का कहना नहीं मानते थे, बल्कि दोनों बच्चे सौतेली माँ के जुल्म के मुतालिक सुनी सुनाई बातों से बहुत खौफजदा थे। सेलिन, कल तुमको खाना खाने टेबल पर क्यों नहीं आई? क्या मॉम ने कुछ कहा था तुमको? नहीं जेरेमी, दरअसल मॉम ने मुझको कहा कि बर्फ़ साफ़ करके चेयर पर बैठो वरना बीमार हो जाओगी, लेकिन मैंने उनका कहना नहीं माना और बर्फ़ पर ही बैठ गई और मेरे सारे कपड़े गीले हो गए थे, इसलिए खाने की टेबल पर नहीं आई, वरना पापा डांटते। और सेलिन, पता है कल क्या हुआ? कल मॉम ने केक बेक किया ताकि मुझे बहुत सारे बर्तन धोने पड़े। तो क्या जेरेमी, तुमने बर्तन धोए और किचन भी साफ़ किया? नहीं, शायद वो मुझसे कहना भूल गई थी और उन्होंने खुद ही किचन और बर्तन साफ़ किए। लेकिन सेलिन, तुम उनको उनके मकसद में कामयाब नहीं होने देंगे और इस घर से जाने पर मजबूर कर देंगे। अगले रोज़ जब समैंथा मार्केट से वापस घर आती है, सेलिन समैंथा को जेरेमी के कमरे में लेकर जाती है। देखिए मॉम, जेरेमी कितना बीमार है। दरअसल इसको एक बीमारी है जो स्ट्रॉबेरी खाने से ठीक होती है। लेकिन ये तो स्ट्रॉबेरीज का सीज़न नहीं है सेलिन, स्ट्रॉबेरी कहाँ से मिलेंगी? पापा तो 3 दिन के लिए घर से बाहर गए। अगर वो होते यहाँ तो मुझको ट्रीटा की पहाड़ियों से स्ट्रॉबेरी ला कर देते। लेकिन ट्रीटा की पहाड़ियों पर तो बहुत ठंड होगी और वहाँ जाने आने में पूरे 2 दिन लगेंगे हमको। आप हमारी सौतेली मॉम है ना, इसलिए घबरा रही हैं वहाँ जाते हुए। नहीं मेरे बच्चों, मैं ज़रूर जाऊँगी, तुम लोग परेशान नहीं हो, लेकिन तुम दोनों को अपना ख्याल रखना होगा, वरना तुम्हारे पापा मुझसे नाराज़ होंगे। समैंथा जल्दी जल्दी घर की सफाई करती है। उधर दोनों बच्चे ये सोचकर खुश हो रहे होते हैं कि उनकी सौतेली मॉम ट्रीटा की पहाड़ियों पर स्ट्रॉबेरी ढूंढती रह जाएंगी और शायद जिंदा वापस भी ना आए। समैंथा अपने लिए एक बैग में अपने खाने के लिए ब्रेड और गरम शाल रखती है। गरम कोट पहनकर बच्चों को खुदाफिज करती है। सेलिन, तुमको अपना और अपने भाई का पूरा ख्याल रखना होगा, मैं कल रात तक ही घर पहुंचूंगी। समैंथा सुबह से सफ़र करते करते शाम तक ट्रीटा की पहाड़ियों पर पहुंच चुकी होती है। ट्रीटा की पहाड़ियां बर्फ़ से ढकी होती हैं। शदीद ठंड की वजह से समैंथा का कोट गीला हो चुका था। समैंथा बैग में से गरम शॉल निकालती है, लेकिन उसकी गरम शॉल जगह जगह से कटी होती है। और खाने के लिए ब्रेड निकालती है तो वो भी ख़राब हो चुकी होती है। समैंथा जानती थी ये सब उसके सौतेले बच्चों ने किया है। सर्दी और भूख से समैंथा का बुरा हाल हो रहा था और परेशान होकर समैंथा को रोना आने लगता है और वो ज़मीन पर बैठकर रोने लगती है।
سیمنتھا کو روتا دیکھ کر 3 بونے اس کے پاس آتے ہیں۔ کیا بات ہے بیٹا، تم رو کیوں رہی ہو؟ جی آپ لوگ کون ہیں؟ میں ہیزل ہوں، اور میں ٹام ہوں، اور ہمارا سب سے چھوٹا بھائی سلی ہے۔ ہم تینوں بونے یہیں قریب میں ہی رہتے ہیں۔ آپ سردی میں بیمار ہو جائیں گی، چلیے تھوڑی دیر ہمارے گھر میں آنکھ سیک لیں اور کچھ کھا لیں۔ سیمنتھا کو ان بونوں کی بات ماننے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا، اور وہ فوراً راضی ہو جاتی ہے۔ جتنی دیر سیمنتھا آنکھ سیکتی ہے اتنی دیر تینوں بونے سیمنتھا سے ٹریٹا کی برفیلی پہاڑیوں پر آنے کی وجہ دریافت کرتے ہیں، اور سیمنتھا ان کو ساری کہانی سناتی ہے۔ میرے بچوں کو لگتا ہے کہ میں ان سے پیار نہیں کرتی کیونکہ میں ان کی سوتیلی ماں ہوں نا۔ دونوں بچے سنی سنائی باتوں پر یقین رکھتے ہیں، مجھ پر نہیں۔ کاش وہ میرا کہنا ماننے لگے اور مجھ سے پیار کرنے لگے۔ اب آپ بتائیے میں اسٹرابریز کہاں سے ڈھونڈوں؟ اسٹرابریز کا تو سیزن بھی نہیں ہے۔ تینوں بونے ایک دوسرے کی طرف مسکرا کر دیکھتے ہیں، اور ٹام کہتا ہے ہمارے گھر کی چھت پر برف ہٹاؤ اور وہاں سے اسٹرابریز لے لو۔ کیا واقعی یہ ممکن ہے؟ میں آپ لوگوں کی احسان مند رہوں گی۔ تینوں بونے آپس میں طے کرتے ہیں کہ وہ سیمنتھا کو جادو کا تحفہ دیں گے، اور وہ جو بھی اپنے بچوں کو کہے گی اس کے بچے اس کا کہنا مانیں گے۔ سیمنتھا گھر کی چھت پر سے ساری اسٹرابریز اکٹھا کر لیتی ہے۔ سیمنتھا تینوں بونوں کا شکریہ ادا کرتی ہے اور واپسی کا سفر شروع کرتی ہے، اور گھر پہنچتے ہی گھر کی حالت دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی۔ جیرمی، سیلین، کہاں ہو تم دونوں؟ موم آپ آ گئیں؟ دونوں بچے سیمنتھا کو دیکھ کر حیران ہوتے ہیں کہ آخر یہ زندہ کیسے واپس آ گئیں۔ جیرمی، اسٹرابریز کھاتے ہی تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہو گئی ہے، چلو اب جلدی سے میرے ساتھ مل کر سارا گھر صاف کرو۔ جیرمی اور سیلین فوراً گھر صاف کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ سیمنتھا دونوں بچوں کو دیکھ کر حیران ہوتی ہے، آخر یہ دونوں میرے اتنے فرما بردار کیسے ہو گئے؟ سیمنتھا دونوں بچوں سے پوچھتی ہے بتاؤ میری شال کس نے کاٹی تھی؟ سیلین کہتی ہے میں نے آپ کی شال کاٹی تھی موم، اور جیرمی کہتا ہے میں نے آپ کی بریڈ خراب کی تھی۔ لیکن تم دونوں نے ایسا اس لیے کیا کیونکہ میں تمہاری سوتیلی ماں ہوں؟ تم دونوں کو کب تک سنی سنائی باتوں پر یقین کرتے رہو گے؟ میں تم دونوں کو بہت پیار کرتی ہوں۔ ہم کو زندگی گزارنے کے لیے ایک دوسرے پر بھروسہ کرنا ہوگا۔ میں واقعی تم دونوں سے بہت پیار کرتی ہوں۔ جیرمی اور سیلین، اگر میں آپ سے کوئی کام کرنے کو کہتی ہوں اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ آپ دونوں پر ظلم کر رہی ہوں میں۔ کیا آپ لوگ مجھ سے پہلے کوئی کام نہیں کرتے تھے؟ دونوں بچوں کو اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے، اور دونوں سیمنتھا سے معافی مانگتے ہیں، اور دل سے سیمنتھا کو اپنی ماں تسلیم کر لیتے ہیں۔ سیمنتھا بھی دونوں بچوں کو گلے لگا لیتی ہے۔ کچھ دنوں بعد سیمنتھا ٹریٹا کی پہاڑیوں پر جاتی ہے تینوں بونوں کا شکریہ ادا کرنے۔ میں کچھ پیسٹریز لائی ہوں آپ لوگوں کے لیے، اور آپ تینوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں۔ آپ تینوں نے جو کچھ بھی کیا میرے لیے اس کے لیے میں احسان مند ہوں، اور جو جادو کا تحفہ آپ لوگوں نے دیا تھا مجھے وہ واپس لے لیں۔ اب مجھے کسی جادو کی ضرورت نہیں ہے۔ اب سیمنتھا اپنی پوری فیملی کے ساتھ بہت خوش ہے۔ جیرمی اور سیلین سیمنتھا کی ماں کی طرح عزت کرتے ہیں اور اس کے فرما بردار بھی ہیں۔ جی ہاں، ہم کو سنی سنائی باتوں پر یقین نہیں کرنا چاہیے کیونکہ سارے لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے۔ کبھی کبھی تو اپنے سگے رشتے بھی وہ محبت نہیں دے پاتے جو محبت ہم اپنے سوتیلے رشتوں سے حاصل کر لیتے ہیں۔ Thanks for watching. Like, share, subscribe.